अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में अमराज कल्ब की शरह इंतहाई ख़तरनाक सूरत इख्तियार कर चुकी है और इससे मरने वाले अफराद की तादाद भी मुसलसल बढ़ रही है, जो कि एक ख़तरनाक अमर है। और ये एक ऐसा मर्ज़ है जो कि अपने शिकार को डॉक्टर तक भी नहीं पहुँचने देता। आज की इस वीडियो में मैं इसके असबाब, इसकी अलामात और असूल इलाज के उस पहलू पर बात करूंगा जिनमें शरियानों में प्लेग जम जाता है, चर्बी जम जाती है, चिकनाई जम जाती है। और इसके साथ साथ आपको दो कुदरती चीज़ों पर मुश्तमिल एक बेहतरीन होम रेमेडी भी बताऊंगा, जो कि आप अगर अपने इस्तेमाल में रखते हैं तो इंशाअल्लाह कल्ब के अमराज से बचे रहेंगे। तो चलते हैं बिना किसी देर के और शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। दोस्तों, जब तक आप किसी मर्ज़ के पैदा होने के असबाब को नहीं समझेंगे, इस मर्ज़ की निशानियों को नहीं समझेंगे, तो इसके इलाज में बताए गए नुस्खाजात, ग़िज़ा आपके किसी काम की नहीं आएगी, बल्कि आपको फ़ायदे की बजाय नुकसान भी दे सकती है। तो आपने वीडियो को पूरा सुनना है, इस मर्ज़ के पैदा होने के असबाब, इसकी अलामात, इसकी पहचान को सुनना है, ताकि जो इलाज बताया जा रहा है वो आपको फ़ायदा दे सके। एक हालिया रिपोर्ट के मुताबिक, जो कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन ने मिलकर शाये की है, इसमें 2025-26 की ये रिपोर्ट है। और दुनिया भर में जो अमराज कल्ब के शिकार अफराद हैं उनकी तादाद 61 करोड़ से तजावुज़ कर चुकी है, जबकि अमराज कल्ब से मरने वाले अफराद की तादाद 2 करोड़ तक पहुँच चुकी है सालाना बुनियादों पर। यानी हर साल 2 करोड़ से लेकर 2 करोड़ अफराद अमराज कल्ब से मौत के मुंह में चले जाते हैं। और पाकिस्तान में ये शरह इंतहाई ख़तरनाक है और पाकिस्तान में इसे खामोश कातिल कहा जाता है। इसके शिकार अफराद 5 साल तक के बच्चों से लेकर 70 साल तक के बुज़ुर्ग अफराद भी हैं, नौजवान भी हैं, बूढ़े भी हैं, बच्चे भी हैं। तो ऐसा क्यों है? सबसे पहले इससे पैदा होने वाली अलामात आप ज़हन नशीन कर लें, ताकि आम अलामात और अमराज कल्ब के नतीजे में पैदा होने वाली अलामात में आप फ़र्क महसूस कर सकें। हम चूँकि शरियानों में जमने वाली प्लेग, चिकनाई, चर्बी के मुतालिक पढ़ रहे हैं, तो आप इस चीज़ को अपने जहन में मद्देनज़र रखिएगा। इस मर्ज़ की पहली जो अलामत है, क्योंकि शरियानों में चर्बी जम जाती है, दिल से दूर वाले जो अज़ा हैं, हाथों की उंगलियां हो गई, पाँव की उंगलियां हो गई, उनको खुराक नहीं मिलती, तो हाथ और पाँव की उंगलियां सुन्न रहने लगती हैं। ये इस मर्ज़ की सबसे पहली निशानी है। दूसरी निशानी ये है कि बाजू में और टांगों में शदीद दर्द रहता है, जो कि दाफ़े दर्द अद्वियात से आर्जी तौर पर दूर होता है और फिर शुरू हो जाता है। और वो लोग इंतहाई ख़तरनाक सूरत हाल का दोचार होते हैं, सूरत हाल से, जो कि दाफ़े दर्द अद्वियात ही इसका इलाज समझ लेते हैं। तीसरे नंबर पर खून इंतहाई गाढ़ा हो जाता है और जिस्म के जो हाथ हैं, पाँव हैं, ये सुन भी रहने लगते हैं, दर्द भी करने लगते हैं। इसके अलावा शदीद किस्म की गैस होती है, कब्ज़ होती है और तंग जगहों पर सांस फूलता है। ख़ास तौर पर कोई भारा काम कर लिया जाए, सीढ़ियाँ चढ़ ली जाएँ या थोड़ा सा सफ़र कर लिया जाए तो सांस फूलने लगता है। नींद बहुत कम हो जाती है और अगर आ भी जाए तो बुरे सपने आते हैं। शदीद ज़ोरदार आवाज़ के साथ गैस मकद के रास्ते खारिज होती है, खर्राटे आते हैं और जोड़ों में शदीद किस्म का दर्द रहता है और दिल के मकाम पर छाती में यानी शदीद दर्द रहता है। ये इस मर्ज़ की
اہم ترین علامات ہو گئیں۔ اب ہم چلتے ہیں اور دیکھ لیتے ہیں اس مرض کے اسباب۔ تو یہ مرض عضلاتی اعصابی سے عضلاتی غدی تحریک میں سامنے آتا ہے، جسم میں ترشی اور تیزابیت کی زیادتی ہوتی ہے، حرارت اور رطوبت کی کمی کی وجہ سے جو شریانیں ہیں ان میں رکاوٹ آ جاتی ہے، چربی جم جاتی ہے اور لیگ جم جاتا ہے، جس کی وجہ سے خون کا راستہ تنگ ہو جاتا ہے، بلڈ پریشر کبھی بڑھ جاتا ہے، کبھی اچانک کم ہو جاتا ہے، جوڑوں میں شدید قسم کی دردیں سامنے آ جاتی ہیں۔ یہ اس مرض کے عضوی اسباب ہو گئے۔ اس کے علاوہ اس کے دوسرے اسباب میں وہ لوگ اس مرض کا شکار ہوتے ہیں جو نیند کم لیتے ہیں، فاسٹ فوڈ کا استعمال کرتے ہیں، چائے، شراب نوشی، سرکہ، کولا مشروبات، بریانی، اس کے علاوہ بڑا گوشت، مچھلی، ترش پھل ہو گئے، فالسا آلو بخارا ہو گیا، ترشی کا زیادہ استعمال کرتے ہیں، وہ لوگ اس مرض کا شکار ہوتے ہیں۔ تو یہ ہو گئے اس مرض کے اسباب۔ ترشی کی زیادتی، حرارت اور رطوبت کی کمی کی وجہ سے چربی جو ہے وہ شریانوں میں جم جاتی ہے، کولیسٹرول بڑھ جاتا ہے، یورک ایسڈ بڑھ جاتا ہے، ٹرائیگلیسرائڈ بڑھ جاتا ہے اور ہارٹ اٹیک کا خطرہ کئی گنا بڑھ جاتا ہے۔ اصول علاج کی طرف بڑھنے سے پہلے پرہیز سمجھ لیں کہ آپ نے اس طرف یا اس طرف دکھائی جانے والی غذائیں جو ہے وہ ہرگز استعمال نہیں کرنی، اور اس کی جگہ اس طرف یا اس طرف دکھائی جانے والا غذائی چارٹ آپ نے استعمال کرنا ہے۔ ورزش کرنی ہے، طرز زندگی کو تبدیل کرنا ہے۔ اگر آپ کا کام بیٹھنے کا ہے تو کم از کم 2 گھنٹے کام کرنے کے بعد 15 سے 20 منٹ لازمی اٹھ کر چلیں، واک کریں، یہ آپ کی صحت کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ اب چلتے ہیں ہم اس بہترین ہوم ریمیڈی کی طرف جو کہ 2 اجزاء پر مشتمل ہے اور شریانوں میں جمنے والی چربی، کولیسٹرول اور پلیگ کو بڑی جلدی جو ہے وہ ایسے صاف کر دیتی ہے جیسے آپ نے کوئی صرف سے برتن دھویا ہو۔ تو اجزاء نوٹ کر لیں۔ پہلے نمبر پر ہے ادرک۔ ادرک کو اگر خشک کر لیا جائے تو اس کو سونڈ کہتے ہیں۔ اس میں ایک خاص جز جنجیرول پایا جاتا ہے جو کہ اپنی حرارت کی وجہ سے خون کو پتلا رکھتا ہے، شریانوں کو صاف رکھتا ہے اور اس میں جمنے والی چربی کو دور کرتا ہے۔ یہ جنجیرول یعنی جو سونڈ ہے، ادرک ہے، ایک بہترین دافع گیس، دافع قبض دوا کے طور پر بھی سامنے آتی ہے، جو کہ خون کے قوام کو درست رکھتی ہے، گاڑھے پن کو دور کرتی ہے۔ سونڈ آپ نے لے لینی ہے 70 گرام اور اس کو 1 سے 2 مرتبہ انتہائی باریک کپڑے سے چھان لینا ہے کہ اس میں ریشے نہ رہیں، ملائم پاؤڈر حاصل ہو جائے۔ دوسری چیز جو آپ نے لینی ہے وہ ہے کالی مرچ، بلیک پیپر، یہ آپ نے 10 گرام لینی ہے، اس کو بھی انتہائی باریک پاؤڈر کر لینا ہے۔ کالی مرچ کا مزاج غدی اعصابی ہے اور یہ اپنے گرم تر مزاج کی بدولت خون کے قوام کو درست رکھتی ہے، اس کو پتلا کرتی ہے، اس کو تنگ راستوں پہ نفوذ کراتی ہے، پورے جسم کا دورہ کراتی ہے، گیس اور قبض کو دور کرتی ہے اور دل کے دورے سے بچاتی ہے۔ ان دونوں چیزوں کو آپ نے اچھی طرح مکس کر لینا ہے اور کسی باریک چھلنی سے چھان لینا ہے، محفوظ کر لینا ہے۔ 500 ملی گرام یہ دوا صبح، دوپہر، شام، دن میں 3 مرتبہ کھانا کھانے کے بعد آپ نے استعمال کرنی ہے۔ اگر آپ شریانوں میں چربی کی تنگی کا شکار ہیں تو یہ دوا آپ نے کم از کم 3 ماہ استعمال کرنی ہے، اور اگر آپ چربی کے جمنے سے بچاؤ کے لیے یہ دوائی استعمال کر رہے ہیں تو دن میں 1 مرتبہ اس کا استعمال کافی ہے۔ اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، دن میں 1 مرتبہ یہ دوا استعمال کر لیا کریں تو انشاءاللہ آپ کی شریانیں صاف رہیں گی، کولیسٹرول، ٹرائیگلیسرائڈ، یورک ایسڈ نہیں جمے گا اور آپ دل کے دورے سے بچے رہیں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔